औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ अल्लाह ताला से कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, अपने घरों में खुश और आबाद और ईमान की भरपूर हालत में होंगे। एक बात मुझसे आप बहुत दिनों से पूछ रहे थे कि आपने एक वीडियो में कहा था कि रूहानियत का सफ़र नसीब होता है दुरूद शरीफ की रिसाइटेशन से या दुरूद शरीफ की तिलावत से। तो आप ही हमें समझाए कि रूहानियत का सफ़र या रूहानियत और दुरूद शरीफ का ताल्लुक़ क्या है? ये रूहानियत है क्या बेसिकली? अगर मैं आपसे कहूँ कि रूहानियत रूह का सफ़र है, जो रूह हमारे पास है अल्लाह ताला की अमानत। अगर हम जिस्म की बात करें तो जिस्म यहाँ दुनिया में ही रह जाना है, मिट्टी में मिल जाएगा क्योंकि मिट्टी से बना है। और रूह की अगर हम बात करें तो रूह अल्लाह ताला की अमानत है। रूह हमारी लेके जाती है, रूह हमारी परवाज़ करती है अल्लाह ताला के पास। तो रूहानियत बेसिकली रूह का सफ़र है जो कि शुरू होता है अल्लाह ताला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र से, या जो जुड़ जाता है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फैज़ से, अल्लाह ताला की मोहब्बत से। अब जो रूहानियत है, जो सुकून है, जो दिल का सुकून है, जो हमें नसीब होता है, वो हमें एक ही ज़रिए से होता है, अल्लाह ताला की मोहब्बत से या अल्लाह ताला की कुर्बत से। अब अगर हम कुर्बत और मोहब्बत की बात करें कि ये हमें कैसे नसीब होगा, कुछ लोगों को सुकून नहीं होता या कल्ब या डिप्रेशन होता है हर टाइम। तो रूहानियत, अल्लाह ताला से ताल्लुक़, मज़बूती और अस्कार, ये अगर हम इस पर डीपली बात करें तो अस्कार भी बहुत सारे हैं, तिलावत कुरान पाक भी है, नमाज भी है, मगर इन सब से हट कर अगर हम एक दुरूद शरीफ पर बात करें तो जहाँ अल्लाह ताला का नाम आ जाए, जहाँ हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आ जाए, तो ख़ुद बहुत वो सुकून की भी बात हो जाती है, कल्ब के सुकून की, दिमागी सुकून की भी बात हो जाती है। अब जो बंदा रिसाइटेशन करता है दुरूद पाक की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलाम भेजता है, तो वो दो करीमों के दरमियान आ जाता है, अल्लाह के और न महबूब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान वो बंदा आ गया। ठीक, अब उसे फैज़ मिल रहा है, सुकून मिल रहा है, मोहब्बत हो रही है। और ये जो बीच में डिस्टेंस की बात है, जो लोग नहीं रिसाइट करते या जो लोग थोड़ा सा ज़िक्र अस्कार में लेज़ी है, तो जो उनका दिल होता है, जो उनकी रूह होती है, वो, अगर मैं यूँ कह लूँ कि जैसे हमने पहले सुना था कि रूह भटक रही है या रूह ऐसी है कि उसको सुकून नहीं मिल रहा, तो ये जो रूह का सुकून है ये दुरूद शरीफ के ही बरकत से मिलती है हमें। रूह का सुकून एक ही रास्ता है कि बेशक नमाज भी है, बेशक तिलावत कुरान भी है, लेकिन अगर हम अस्कार में बात कर लें तो दुरूद शरीफ को आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सलाम का दर्जा दिया गया है। ये किसी और को क्यों नहीं मिला? अस्कार भी बहुत सारे हैं, तिलावत भी हमारे पास कुरान पाक में मौजूद है, नमाज का हिस्सा यही दरूद क्यों है, दरूद इब्राहिमी। अगर हम दरूद की बात कर ले तो दरूद को वो फैज़ हासिल है जो कि सलाम का दर्जा रखती है हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। दुरूद वो पावर है जो हमारी मुश्किलात को, चाहे वो दुनियावी हो, चाहे हमारे हाजात हो, चाहे हमें आखिरत की फ़िक्र हो, हर एज़ अ मुस्लिम हमें यकीन है कि आखिरत कायम होगी, पुलिस रात पर हमें जाना होगा। अगर हम इन सारी बातों पर गौर व फ़िक्र करें तो हमारे निजात का रास्ता फ़राइज़ के अलावा एक दरूद पाक में है। अगर हम वक्त पर नमाज भी पढ़ते हो, अगर हम तिलावत कुरान भी करते हो, मगर अपनी ज़िंदगी का हिस्सा दुरूद शरीफ को बना ले, कोई सा भी दुरूद शरीफ हो, मगर प्रेफर दुरूद इब्राहिमी है। हदीस के रिलेटेड भी उलमाए कराम साहिबान भी यही कहते हैं कि दुरूद इब्राहिमी अगर रिसाइट करोगे किसी मुश्किल के लिए, किसी हाजत के लिए, तो वो जो इंसान का रिसाइटेशन का होता है ना, जो बंदा रिसाइट करता है दुरूद पाक को, जब तक वो बंदा दुरूद को रिसाइट नहीं करता उसको सुकून नहीं मिलता। और यही रूहानियत का वो सफ़र है कि जब वो दुरूद रिसाइट करता है उसको यूँ लगता है जैसे जो मेरी अंदर कमी थी, जो मेरी नीड थी, वो पूरी हो गई। एंड दैट इज़ कॉल्ड रूहानियत। उस बंदे को ही फैज़ मिलता है रूहानियत से जब वो उसके सुकून से वाकिफ़ होता है कि ये रिसाइटेशन
اس کی کمی ہے میرے اندر، کیونکہ وہ عادی ہو چکا ہوتا ہے، اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ اس سے مجھے فیض مل رہا ہے، اس ذکر سے مجھے محبت ہو رہی ہے، اس ذکر کی وجہ سے میں اللہ تعالیٰ کے قریب جا رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کی قربت حاصل کر رہا ہوں۔ بیسیکلی یہ جو سچویشن ہے دیٹ از کال روحانیت۔ اب روحانیت ہمیں کسی اور ذکر سے کیوں نہیں ہوتی؟ نماز بھی ہے، جو سب سے جو بیسک ڈفرینس ہے کفار اور مسلمان کے درمیان، یا یہودی اور مسلمان کے درمیان، ہمارا جو نان مسلم ہے اور مسلم ہے، اس کا جو مین ڈفرینس ہے وہ نماز ہے۔ تو ہمیں قربت اس سے کیوں نہیں ملتی؟ بے شک قربت ملتی ہے، لیکن ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص سب سے زیادہ درود پاک ریسائٹ کرے گا، قیامت کے دن میں اس کو ڈھونڈ کے جنت میں لے کے جاؤں گا۔ نماز بھی ہے، تلاوت قرآن پاک بھی ہے، بہت سارے ہیں، مگر ہمارا فوکس نماز یعنی فرائض کے علاوہ اگر میں کہہ لوں کہ ہمارا فوکس سب سے زیادہ درود شریف پر ہی کیا گیا ہے کہ درود شریف ریسائٹ کیا کرو، تمہاری مشکلات سے ہم نکال لیں گے، ہم رزق بڑھا دیں گے، ہم اپنے قریب کر لیں گے۔ قریب جانے کا راستہ اگر میں آپ سے کہوں، ایک اسپیسیفک منزل ہے، ایک اسپیسیفک ڈیسٹینیشن ہے انسان کی، ایک ہی راستہ ہے اور کوئی نہیں راستہ۔ تم اڑ کے جاؤ تب بھی اسی ایک راستے پر جاؤ گے، تم تیر کے جاؤ، تم لیٹ کے جاؤ، تم بیٹھ کے جاؤ، اور جو ڈیسٹینیشن تک پہنچانے کا راستہ ہے ہمارا وہ ہے درود شریف کا۔ درود شریف جو بندہ پڑھے گا، اس کے لیے نہ تو اس دنیا میں کوئی پریشانی ہے، نہ دنیا کے بعد کوئی پریشانی ہے، حاجات انشاءاللہ اس بندے کی قبول ہوگی۔ وہ اس پر ہم پہلے ہی تفصیلی بات کر چکے ہیں، مگر جو روحانیت میں نے آپ کو سمجھانی تھی کہ کیسے اس بندے کو روحانیت درود شریف میں ملتی ہے، تو وہ جو سچویشن آتی ہے نا آپ پر، جب تک آپ کھانا بھی پکا لیں، آپ پانی بھی پی لیں، آپ اپنے ہر کام سے نمٹ جائے، آپ اپنے فرائض سے بھی بری و ذمہ ہو جائے، مگر جب تک وہ جو عادی بندہ ہوتا ہے درود شریف کا، جو اس کا فیض سے باخبر ہوتا ہے، جب تک وہ درود شریف نہ پڑھ لے تب وہ اس کو سکون نہیں ملتا، اور وہ سچویشن بیسیکلی روحانیت ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور جتنا سے زیادہ ہو سکے درود شریف اپنے لائف میں ایڈ کیجیے گا۔ مجھے میری فیملی کو دعا میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ کل ملتی ہوں آپ سے۔ اللہ حافظ۔